क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड जराइम की खोज में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार जानिए आज के इस दौर की एक दिलखराश दास्तान। ये हुआ सर, 2 बंदों की डेड बॉडी मिली है। इसका अंजाम क्या हुआ, देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। अपने आप को कानून के हवाले कर दो। तो अब इसको अरे वेल डन यार, जबरदस्त। इसका मतलब यह हुआ कि काम पूरा हो चुका है। हाँ, रिपोर्ट में क्या है यार देखा, बिल्कुल हम अभी अंदर ये डिस्कस कर रहे थे, ऐसा ही है। यही डिस्कस कर रहे थे। इस केस को सॉल्व करते करते यहां तक आ गए, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आपको इस लम्हे ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 319। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये केसेस रहे 822। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार मंजर-ए-आम पर आने वाले केसेस हैं 11। चोरी, डकैती और रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये केसेस रहे 7172। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। और इसके बाद हम आप सबको ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके लिए पेश करते हैं नई केस फाइल। नाज़रीन, आज की जो केस फाइल क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के लिए पहुंची है वो जुनूबी पंजाब के इलाके मंडी भूरेवाला से है। मंडी भूरेवाला के इलाके सिटी पुलिस स्टेशन की हुदूद में सरजद होने वाला एक अंदोहनाक वाकया। आखिर जुल्म बर्बरियत के ये तमाशे कब तक जारी रहेंगे? जुल्म का ये वाकया कहां, किस जगह, किस मकाम पर किस तरह सरसद हुआ और आखिर क्यों? हमारा सवाल कानून के एहलकारों से, कानून बनाने वाले इदारों से ये है कि आखिर कब तक माएं अपनी औलाद के लिए आंसू बहाती रहेंगी, और वो भी खून के आंसू। अब सोचने का मकाम यह है कि जिस मां का लख्त जिगर
اس دنیا کا واحد سہارا ہو اور وہ بھی جرائم پیشہ ناصر کی مذموم کارروائیوں کی باعث چھین لیا جائے تو اس ماں کا احوال کیا ہوگا؟ ظلم و بربریت کی یہ داستان کہاں سے شروع ہوئی اور اس کے احوال کیا ہیں؟ شروع کر رہے ہیں یہ واقعہ۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس پروگرام میں ہم آج آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ایک ایسے جرم کی بابت کہ جو احسان کے بدلے میں سرزد ہوا۔ ویسے بھی ناظرین یہ بات بالکل صداقت پر مبنی ہے کہ جس پر احسان کرو اس کے شر سے محفوظ رہنے کی کوشش کرو۔ اور آج کے اس ایپیسوڈ میں اسی تناظر کی بابت ہم گفتگو کر رہے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا زمانے میں احسان کرنا ہی چھوڑ دیا جائے؟ تو اس کی بابت صاحب شعور یہ کہتے ہیں کہ احسان بھی دیکھ بھال کر کرنا چاہیے۔ بس ایسے ہی معاملات زندگی کے درمیان جرم و سزا کے دوراہے پر آج کا یہ پروگرام انہی منازل کا پتہ دیتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ جب سے یہ دنیا آباد ہوئی ہے ارتکاب جرم بھی وہیں سے مورز وجود میں آ گیا تھا، اور نہیں معلوم کب تک یہ سلسلے یوں ہی جاری و ساری رہیں گے، کوئی نہیں جانتا۔ 4 اپریل 2023 پولیس اسٹیشن گگو منڈی، تحصیل پورے والا، ضلع وہاڑی۔ FIR نمبر 504/2023، ای ٹیگ 1734، تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفعہ 302 اور 34 کے تحت ہونے والے وقوعے کی تحقیق و تفتیش شروع کی گئی۔ بطور DPO وہاڑی میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جہاں پر بھی کرائم ہوگا، جہاں پر بھی ملزمان ہماری بہنوں بیٹیوں کی عزت پر ہاتھ ڈالیں گے، جہاں پر بھی ہمارے عوام کو ان پر اٹیک ہوگا، ہمارے پولیس پر اٹیک ہوگا، جہاں جہاں گولی چلے گی اس گولی کا جواب گولی سے دیا جائے گا۔ اور میں یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ضلع وہاڑی کی عوام کی جان مال عزت ہماری ضلع وہاڑی پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ کا علاقہ گگو منڈی، اور یہاں اسی مقام پر یعنی EB 203 مانا موڑ سے ملحق مشین محمد ارسلان ولد نذیر احمد نے لگا رکھی ہے۔ جس دکان پر اس کے والد بنام نذیر احمد اور مزدور فہیم حسن ہمہ وقت موجود رہتے ہیں۔ افضل نامی ایک شخص کو والد نے بلایا ہوا تھا جس نے نذیر احمد سے 60,000 روپے مبلغ بطور قرض لیتے ہوئے یہ کہا تھا کہ بس چند ہی دن میں لوٹا دوں گا، مگر اب تک وہ قرض واپس نہ ملا، اور اسی بات پر یہ تکرار جاری تھی۔ اسی درمیان آپس کی گفتگو کے دوران جب اولادیں بولنے لگیں تو باپ نے منع کر دیا کہ یہ میرے اور افضل کے درمیان لین دین کا معاملہ ہے، کوئی اور بیچ پہ نہ بولے۔ اس طرح یہ معاملہ یک جانب ہو کر رہ گیا۔
نذیر احمد بار بار یہی بات کہہ رہا تھا کہ میں نے تجھ پر احسان کیا تھا پیسے دے کر، اور اب تو میرے احسان کا بدلہ الٹی سیدھی باتیں بنا رہا ہے۔ مستقل یہی گفتگو یوں ہی جاری رہی، اور ناظرین نہیں معلوم کہ کب تک۔ اسی درمیان نذیر احمد نے اپنے بچوں کو بھی واپس گھر روانہ کر دیا۔ ایسا لگنے لگا کہ جب رات کافی حد تک گزر گئی تو افضل نامی مقروض شخص نے معافی تلافی کرتے ہوئے نذیر احمد کو یہ کہنا شروع کیا کہ اب میری جانب سے چائے کی ایک پیالی پی لیں تو مجھے کم از کم صبر آ جائے گا کہ آپ نے مجھے معاف کر دیا۔ اور انہی لگی لپٹی باتوں سے وہ چائے پلانے کی جستجو کرنے لگا۔ ناظرین، چائے پلانے کے درمیان میں کون کون سے مراحل گزر گئے، ہم آپ کو مستقل یہ سب دکھا رہے ہیں۔ یہ کسی بھی صورت میں چاہتا تھا کہ چائے کی یہ پیالی پینے کے بعد اس کی زندگی کا ایک مسئلہ کسی طرح حل ہو جائے۔ اور یہ کہاں تک ان مراحل میں کامیاب و کامران ہوا، دیکھتے ہیں۔ چائے پی لینے کے بعد آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے یہ نیند کی آغوش میں جا پہنچے۔ اور ناظرین، جب اسے یقین ہو گیا کہ چائے میں ملی ہوئی ادویات نے اپنا پورا رنگ دکھانا شروع کر دیا ہے، تو اس کے بعد خدا کی پناہ ایسا لگنے لگا کہ جیسے ایک شیطان وارد ہو گیا اس شخص پر۔ اس نے تیز دھار کلہاڑی اٹھانے کے بعد وہ عمل شروع کر دیا کہ جسے پہلے سے یہ ترتیب دے کر بیٹھا تھا۔ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ۔ واہ، کیا احسان کا بدلہ دیا ہے اس شخص نے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ کا یہ ایپیسوڈ جاری و ساری ہے۔ اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ، آپ دیکھ رہے ہیں کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے جہاں سے ہمارا اور آپ کا سلسلہ رکا تھا، وہیں سے ہم ایک بار پھر اس ایپیسوڈ کو شروع کر رہے ہیں۔ ملاحظہ کیجئے، کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ اگلی صبح یہاں اسی مقام پر ایک عجیب کشمکش کا عالم طاری تھا۔
बंद दरवाजे की दूसरी जानिब से कोई जवाब नहीं आ रहा था। टेलीफोन मुस्तकिल बज रहा था मगर जवाब से खासिर। इसी तगदो के दरमियान अंदर से बंद दरवाजों को अबूर करने की कोशिशें शुरू कर दी गईं। लोगों के यकजा होने पर यहां सब कुछ ऐसा ही जारी सारी था। आखिरकार जब मरकजी दरवाजा अबूर किया गया तो अंदर का मंजर नाकाबिले बयान था। इंतहाई बेदर्दी और सफाकाना अंदाज में जुर्म का इर्तिकाब किया गया यहां। यानी हैरान कुन वक़ुआ, नाकाबिले यकीन मंजर। आखिर इस सब का करता धरता कौन है? इसी दरमियान कानून के एहलकारों को भी होने वाले इस वक़ुए की बाबत आगाह कर दिया गया। रेस्क्यू 15 जी जी। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। सर। इधर ना अपना मैं बोल रहा हूँ, अब्दुल खार बोल रहा हूँ। इधर अपना माना मोड़ है, एक मदीना जन्नत कॉलोनी। इधर 2 मर्डर हो गए हैं एक फैक्ट्री में। वो गरीब आदमी था, उसका मर्डर हुआ। तो प्लीज़ ये पुलिस तो जल्दी भिजवा देना जी। मैं उधर मौजूद हूँ आपके आने तक। क्या हुआ है? कत्ल हो गया इधर। नूर आलमी के साथ कत्ल हो गया है। दोनों को मार के बचा दूंगा। होने वाले इसी जुर्म की बाबत यही सोच यहां मौजूद हर एक की सोचों का महवर बनकर रह गई। आप दिखाओ अपने ये हुआ था, किसने फोन डाल के बुलाया पुलिस को? कि आखिर ये सब कुछ क्यों हुआ? कुछ आगे चले गए। ये मर्डर में दिन वाली ड्यूटी करके वो लड़के चले गए हैं। तो जो रात वाले हैं उन्होंने मुझको बताया कि हुए हुए थे वो आके उनको भगवान करके ये तकरीबन को रात 1-9 बजे का हुआ है। इधर दिन की शिफ्ट में है तो 6-7 बंदे, वो रात को भी 3-4 हैं। मोहल्ले वालों ने बताया है। मकतूलीन के अहल खाना की हैरानियां और परेशानियां अपने बामे उरूज पर थीं कि ये सब कुछ आखिर क्यों हो गया। उसके बाद उन्होंने पता नहीं राती लिया चार लगाई। अच्छा भाई बस कितना टाइम सारे और इसके दरपर्दा कौन से अवामिल हो सकते हैं? लड़ाई किसे ना लड़ी है, बच्चे भी है इसकी अफजल थोड़ा आप भी जानते हैं। जानते हैं। इब्तदाई मालूमात के दरमियान एक ही नाम बार बार शक के जुमरे में गर्दिश कर रहा था कि इस कत्ल का फायदा जिसे हो सकता है वो है अफजल नामी शख्स। पहले भी इस तरह इसका सुना है। अफसर जोड़ा जो इस तरह के आदमी है, पहले भी लड़ाई झगड़े वगैरह जो लेन देन का मामला के साथ नशा वगैरह भी करता है वो। नशा वगैरह पहले भी 4-5 जने कितने का सुना है। यानी वालिद का वो मकरूज कि जिसने उनके 60,000 रुपए देने थे।
मालूमात को यकजा करने के बाद इसी मोड़ से फौरन ही डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी ईसा खान को तमाम पेश आने वाले हालात और वाकयात से 2 बंदों की डेड बॉडी मिली है। बाखबर किया जाने लगा। क्या उम्र है इनकी तकरीबन? एक वेपन मौके पर मौजूद है। क्राइम सीन को कॉर्डन करें। उसके बाद जो मरने वाला है उसके हाथ का जीएसआर सैंपल लें। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी भी होने वाले इस वकुए की बाबत सुनकर बहुत हैरान और परेशान। ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड एक बार फिर जारी और सारी है। हम आपको याद दिलाते चलें कि ब्रेक पर जाने से पहले जहां हमारा और आपका सिलसिला रुका था, वहीं से एक बार फिर शुरू करते हैं क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। बंदों की डेड बॉडी मिली है। मिलने वाली मुसद्दिका इत्तलात के नाते बार बार एक ही नामजद शख्स का नाम दोहराया जाता रहा और वो है अफजल नामी शख्स। मगर सवाल ये पैदा होता है कि वो कहां होगा। पुलिस स्टेशन गग्गो मंडी में इसी केस की बाबत छानबीन का सिलसिला जारी था। हालात वाकयात के पेश नजर छोटी छोटी चीजों को भी बहुत छानबीन कर तज्जिए में शामिल किया जा रहा था। मिल सकता है, ये मेन रोड है, यहाँ से ये एंट्री गेट है इसका, और यहाँ से इधर का ये अंदरूनी दरवाजा और ये फैक्ट्री बदल की वजह कार्ड आ रहे हैं, साफ कार्ड जाता ना करो, फिर कार्ड आ रहे हैं मुश्किल आई वजह हो रही है। एक बहुत और ऐसा लग रहा था कि जैसे मफरूर मुल्जिम कानून की आंखों में मुस्तकिल धूल झोंकने में मसरूफ है। नाजरीन, जराइम की बेशुमार वारदातें हम आप तक पहुंचाते हैं, आपको दिखाते रहते हैं। पाकिस्तान के कोने कोने में होने वाले वाकयात आप तक पहुंचाते हैं। हमारा मकसद सिर्फ एक ही होता है कि किसी भी तौर आप सब आगाह रहें कि आज के हमारे इस मुआशरे में कहां क्या कुछ जारी सारी है। बता रहे हैं आपसे उसका फिर मौके पे उसका चचा आ गया, जो लड़का साइड में उसने ना उसका फिर मौके पे वो आ गया। हाँ जी, एक ही जगह इलाके में फैले हुए कानून के सादा लिबास एहलकारों को मिलने वाली इत्तला उस मोड़ तक ले गई कि जहां इस बात का
आदा हो गया कि मुल्जिम कहां किस लम्हे किस जगह मौजूद होगा। और कानून को मिलने वाली इन्हीं इत्तलात के दोष पर ये तमाम एहलकार उसी मंजिल की जानिब पेशकदमी करने लगे जिसकी बाबत मिलने वाली इत्तलात इन्हें उस मोड़ तक ले जा रही हैं। यहां चारों जानिब से इस घर को घेरा जाने लगा ताकि फरार की तमाम तर राहों को बंद कर दिया जाए। इन तमाम तर कार्रवाइयों के बाद बाकायदा तौर पर अफजल नामी मुल्जिम को आगाह किया जाने लगा। अफजल और घोड़ा, अपने आप को कानून के हवाले कर दो। तुम चारों तरफ से बुरेवाला सर्कल पुलिस, एलीट पुलिस और सीआईए पुलिस की तरफ से चारों तरफ से तुम्हारे मकान को घेरे में लिया जा चुका है कि तुम्हें चारों जानिब से घेर लिया गया है। अब फरार की तमाम तर कोशिशें बंद कर दो, अपने आप को कानून के हवाले कर दो। मैं मर जाऊंगा, गिरफ्तारी नहीं दे सकता। जिसका जवाब अंदर से पिस्तौल से चलने वाली गोली ने दिया। नाजरीन, तमाम तर कॉशंस के बावजूद, यानी जब दरवाजा न खुला, घर के अंदर दाखिल होने वाले कानून के एहलकार एक और अजीब व गरीब मंजर पर हैरान व परेशान रह गए। यानी यहां उसी अफजल नामी शख्स की लाश मौजूद थी। यानी इस मतलूबा शख्स ने खुदकशी करते हुए अपने आप को गोली मार ली। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी सर, आज जो ये डबल मर्डर हुआ है गगू के इलाके में, उसके मुलजिम अफजल घोड़ा की गिरफ्तारी के लिए जब हमने रेड किया और मुलजिम को कहा कि अपने आप को पुलिस के हवाले कर दे, तो उसने अपने आप को पुलिस के कानून के हवाले करने के बजाय उसने अपने आप खुदकुशी कर ली। आप फौरी तौर पे पीएफएसए को बुलवाएं, क्राइम सीन को कॉर्डन करें। उसके बाद जो मरने वाला है उसके हाथ का जीएसआर सैंपल लें कि क्या ये फायर उसने खुद किया है, ताकि कल को साबित हो सके। इसके अलावा मौके पे जो खोल हैं वो कलेक्ट करवाएं और उसके बाद जब पीएफएसए वहां पहुंच जाती है, तमाम शवाहिद इकट्ठे हो जाते हैं। नाजरीन, इस पूरे मंजर को देखते हुए हम ये जरूर कहना चाहते हैं कि याद रखिए, इंसान जो बोता है उसे वो फसल खुद ही काटनी जरूर पड़ती है, जैसा यहां हुआ। एक जुर्म इस शख्स के हाथों सरजद हुआ और फिर उसी जुर्म ने इसे खुद मौत के आगोश में पहुंचा दिया। सफाक मुलजिम अफजल उर्फ घोड़ा के खुदकुशी के बाद मौका पर मौजूद हैं डीएसपी बुरेवाला उमर फारूक। उनसे पूछते हैं कि उन्होंने इस कार खैर को किस तरह सर अंजाम दिया और अब अहले इलाका इस बारे में क्या राय रखते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अफजल उर्फ घोड़ा की खुदकुशी, उसकी इस जो 2 कत्लों के बाद जो पुलिस उसको गिरफ्तार करने के लिए आई है और उसने खुदकुशी की है, ये बिलाशुबा डीपीओ साहब बिहाड़ी की तरफ से जो हमें टास्क दिया गया था ईसा खान सुखेरा साहब की तरफ से, ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है बिहाड़ी पुलिस के लिए। मुतअद्दिद मरतबा जेल जा चुका था, लेकिन हर दफ़ा अदम सबूत की बुनियाद पर यह रिहा हो जाता था। तो कुल्हाड़ियों के वार से पहले उसके मालिक को कत्ल किया और उसके बाद इसको बच्चे को भी इस दुनिया से कूच करा दिया।
اور انتہائی صفاقی اور بے دردی کے ساتھ اس کو قتل کر دیا. تو جب ہم نے وہاں پر ریڈ کیا تو انہوں نے کہا یہ پہلے یہاں پر موجود تھا لیکن اب اپنے آبائی مکان میں اس نے پناہ لے لیا. تو وہاں پر اس کو گرفتاری دینے کا کہا گیا اور اس کو بتلایا گیا کہ وہ چاروں طرف سے پولیس کے گھیرے میں ہے اور اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دے. جس کے بعد اس نے اپنے گرفتاری سے بچنے کے لیے اپنے کمرے میں اپنے آپ کو بند کر کے خودکشی کر لی. بہاڑی پولیس زندہ باد، ڈی پی او صاحب زندہ باد. پروردگار انسان کو ہر ایسی بلائے ناگہانی سے ہمیشہ محفوظ رکھے اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اے مالک کائنات اپنی رحمت نازل فرما اولاد آدم پر. جنوبی پنجاب کے ضلع وہاڑی میں ایک بڑا اندوناک واقعہ پیش آیا. ہمیں پولیس کو یہ رپورٹ ملی کہ رات کو ایک سلائی کڑھائی کی مشین کی فیکٹری کے اندر 2 مزدور مردہ حالت میں پائے گئے ہیں جن کی وجہ موت جو تھی وہ تیز دھار آرے سے ان کو قتل کیا گیا تھا اور جو ملزم تھا وہ نامعلوم تھا. پولیس ضلع وہاڑی کی فوری طور پہ موقع پر پہنچی، کرائم سین کو پریزرو کیا گیا، پی ایف ایس اے کو بلایا گیا. یہ ایک بلائنڈ کیس تھا اور ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج تھا. بطور ضلعی پولیس وہاڑی جیسے ہی مجھے اس وقوعے کی اطلاع ملی میں خود موقع پر گیا. ہم نے موقع کے شواہد اکٹھے کروائے اور اس کے بعد ٹیمیں تشکیل دیں. جدید ٹیکنیکل اور ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے ہم نے قلیل مدت میں اس چیز کو ایسرٹین کیا. یہ ایک انتہائی سیریس نیچر کا کیس تھا. پولیس کی ریڈنگ ٹیمز نے مختلف چھاپے مارنے شروع کیے اور پھر فائنلی بروقت پولیس کی کارروائی سے جب ملزم کے گھر پہ ریڈنگ پارٹی پہنچی اور اس گھر کو کارڈن کیا اور اسے گرفتاری کے لیے وارن کیا تو اس شفاق ملزم نے خودکشی کر لی. اور اس کے بعد جیسے ہی یہ اطلاع مجھ تک پہنچی ہم خود موقع پر گئے، اس کی ہم نے پراپر فورینزک کروایا، اس کے ہاتھوں کے اوپر سے جی ایس آر کا سیمپل کروایا اور اس کے بعد اس لاش کو تحویل میں لے کر ہم نے قانونی کارروائی کا آغاز کیا. ہاں ٹھیک ہو گیا، اب یہ ٹھیک ہے. ویل ڈن. اس میں ساری ڈیٹیلز موجود ہے جیسا آپ چاہ رہے تھے. واہ، بہترین کام ہو گیا. ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کیس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا احوال. ہم اس پورے وقوعے کی ریکارڈنگ کے دوران یقین مانیے خون کے آنسو بہاتے رہے ہیں کہ آخر اس معاشرے کا یہ احوال کب تک جاری و ساری ہوگا. چند روپوں کی خاطر سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جرائم پیشہ عناصر کون ہیں. انہیں بھی تو کسی ماں نے جنم دیا ہوگا یا کسی کی بہنوں کے بھائی بھی ہوں گے، لیکن نہیں معلوم ان کی تربیت کس موڑ تک ان کو لے آئی ہے کہ آج ان کی زندگی سے محبتیں، چاہتیں کچھ پروان نہیں چڑھ پا رہی، بلکہ موت کا تماشا ان جرائم پیشہ عناصر کے ہاتھوں جاری و ساری ہے. اور خدا را قانون کے اہلکاروں سے، قانون بنانے والے اداروں سے ہم یہ گزارش، التجا، اپیل، درخواست کرتے ہیں کہ ایسے جرائم پیشہ عناصر کے گرفتار ہونے کے بعد جلد از جلد انہیں سزاؤں کا موجب قرار دیا جائے تاکہ یہ زمانے کے لیے عبرت کا نشان بن جائیں. بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام معزز خواتین حضرات سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نخواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راست میں رکھا جاتا ہے. cmw@arynews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com. اور ہاں، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا.